रवा माली साल मुआशी नमो का हदफ हासिल न हो सका। शरह नमो हदफ 3.6% के मुकाबले में 2.68% रही। ज़राअत समेत तकरीबन तमाम शोबों में तरक्की का हदफ हासिल न हो सका। अहम फसलों में ग्रोथ मनफी 13.5% रही। सनती शोबे की ग्रोथ 4.77% रही, जबकि ग्रोथ का हदफ 4.4% था। रवा माली साल के इकनॉमिक सर्वे को हतमी शक्ल दे दी गई, जो कल पेश किया जाएगा। रवा माली साल पाकिस्तान की मईशत का हजम 39 अरब 30 करोड़ डॉलर बढ़ा। रवा माली साल मईशत का हजम 411 अरब डॉलर है। गुज़श्ता माली साल पाकिस्तान की मईशत का हजम 372 अरब डॉलर था। रवा माली साल फीकस आमदन 144 अरब बढ़ी। सालाना आमदन 1680 डॉलर रही थी। रवा माली साल पाकिस्तान की मईशत का हजम 116,000 अरब के लगभग रहा। GDP साइज में तकरीबन 10,000 अरब रुपए के लगभग इजाफा। रवा माली साल जुलाई से मार्च बजट खसारा। कराची लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में फैक्ट्री में आतिशज़दगी। गुज़श्ता रात लगने वाली आग पर ताहाल काबू न पाया जा सका। आतिशज़दगी से मज़ीद 3 फैक्ट्रियाँ मुकम्मल तौर पर जल गईं। फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू के फायर टेंडर्स आग बुझाने में मसरूफ़। हुकाम ने आग को तीसरे दर्जे की करार दिया। ईद उल अज़हा का दूसरा रोज़ मजहबी अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ, गिले शिकवे मिट गए। गले लगकर एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दें। ईद का दूसरा रोज़ भी भरपूर मनाने की तैयारियाँ। कल के मेज़बान आज बनेंगे मेहमान। दोस्तों और रिश्तेदारों के यहाँ दावतें उड़ाने का प्रोग्राम। बच्चों के प्लान भी फाइनल। किसी का चिड़ियाघर तो किसी का पार्क जाने का प्रोग्राम। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए जानवरों की कुर्बानी का सिलसिला जारी। मनासिक हज की अदायगी का सिलसिला जारी। हजाज ने मिना में तीनों शैतानों को कंकरियां मारी। हजाज जिक्र दुआ और दीगर इबादत में मसरूफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं से राब्ते। ईद की मुबारकबाद दी। ईरानी सदर, अमीर कतर, कुवैती वली अहद और मलेशियन वज़ीर आज़म को टेलीफोन। ताजिकिस्तान, आज़रबाईजान और मिस्र के सदूर से भी राब्ता। पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ और पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर ख़राज तहसीन पेश। वज़ीर आज़म ने कहा, भारतीय जवाहियत के जवाब में बरवक्त और फैसला कुन इक़दाम नागज़ीर था। ख़ित्ते के वसी तर मुफाद ने जंग बंदी को कबूल किया। कश्मीर समेत तमाम उमूर पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को टेलीफोन। ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल और मुख्तलिफ मुल्की उमूर पर बातचीत। आसिफ अली ज़रदारी का शहबाज शरीफ के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से मुख्तलिफ ममालिक के सफ़ीरों की मुलाकात। ईद की मुबारकबाद दी। सदर मुमलिकत ने ऐवान सदर आमद और खुशियों में शरीक होने पर सिफारतकारों का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन भारतीय हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा नहीं। मोदी सरकार अपनी आवाम से भी झूठ बोल रही है। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। ये काबिल कबूल नहीं। पानी रोकना खुली जारहियत होगी। भारत सीज़ फायर को सबोताज कर सकता है। सीज़ फायर हो गया मगर अमन कायम नहीं हुआ। अमेरिका भारत को मुज़ाकरात पर आमादा करे। बातचीत होगी तो कश्मीर, दहशतगर्दी और पानी समेत तमाम मसाइल ज़ेर बहस आएंगे। भारत को बलोचिस्तान में दहशतगर्दों की पुश्तपनाही छोड़ना होगी। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सेनेटर शरीफ रहमान ने कहा कि हम अमन और कश्मीर पर मुज़ाकरात चाहते हैं। भारत ने हमला किया तो हम जवाब देंगे। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द दौरा अमेरिका मुकम्मल करके बरतानिया पहुंच गया। वफ़द की लंदन में अहम मुलाकाती शेड्यूल। भारतीय जवाहियत पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया जाएगा। DI खान की तहसील दराजंदा में कार बेकाबू होकर खाई में गिर गई। हादसे में 2 भाइयों समेत 4 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। जाँ बहक होने वालों में 7 साला बच्चा भी शामिल। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। घोटकी में मोटरवे M5 पर मवेशियों से भरा ट्रक बेकाबू होकर उलट गया। हादसे में 3 अफराद जाँ बहक, 12 जख्मी हो गए। हादसा ड्राइवर को नींद आने के बायस पेश आया। पुलिस।
عید پر مختصر وقت میں بہترین صفائی کا ریکارڈ، عوام نہال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اظہار اطمینان، مریم نواز ذاتی طور پر صفائی کے انتظامات کی بھرپور مانیٹرنگ میں مصروف۔ صوبہ بھر سے صفائی ستھرائی کے انتظامات پر مثبت رد عمل ملنے پر متعلقہ اداروں کو شاباش۔ کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز صفائی انتظامات کے لیے خود فیلڈ میں نکل آئے، گھر گھر جا کر چیکنگ، عوام سے فیڈ بیک لیا۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت عید سے ایک روز قبل 94% ویسٹ کلیکشن۔ عید کے پہلے روز 1,11,000 ٹن ویسٹ ٹھکانے لگایا گیا۔ عوام کی 85% شکایات کا فوری ازالہ کیا گیا۔ عید آپریشن میں 38,000 گاڑیوں اور ویسٹ کلیکشن کے لیے 3,80,000 سے زائد آلات کا استعمال۔ ویسٹ کلیکشن کے لیے پہلی مرتبہ 1,20,00,000 ڈسپوزیبل بیگ تقسیم کیے گئے۔ سندھ حکومت کا اضافی کرایہ وصول کرنے والوں کے خلاف ایکشن، ٹرانسپورٹرز پر 11,56,000 روپے کا جرمانہ عائد۔ کراچی میں لاکھوں روپے مسافروں کو واپس دلائے گئے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ عوام کو سہولیات کی فراہمی اور ان کے حقوق کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ کسی بھی ٹرانسپورٹرز کو عوام کی جیب پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ حافظ آباد میں خاتون سے اجتماعی زیادتی کا واقعہ، تیسرا ملزم بھی مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک۔ نیچ پلا کے قریب ملزمان نے پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ ملزم چاند اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا، 2 ساتھی ملزم فرار۔ مرکزی ملزم اکرام مانگٹ کی تلاش جاری۔ لاس اینجلس میں ٹرمپ انتظامیہ کا غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کریک ڈاؤن، دوسرے روز بھی پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کا آنسو گیس کا استعمال، متعدد مظاہرین گرفتار۔ ٹرمپ نے لاس اینجلس میں 2,000 نیشنل گارڈ تعینات کر دیے۔ امریکی صدر کی گورنر اور میئر پر شدید تنقید، کہا اگر گورنر لاس اینجلس اور میئر اپنے فرائض ادا نہیں کر سکتے تو وفاقی حکومت تمام صورتحال کو کنٹرول کرے گی۔ امریکی صدر اور ایلان مسک میں اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ ایلان مسک نے ڈیموکریٹس کو فنڈز دیے تو اس کے سنگین نتائج ہوں گے۔ اگلے سال وسط مدتی انتخابات میں ایلان مسک محاذ رائی سے باز رہے۔ ایلان مسک کے ساتھ تعلقات ختم ہو گئے۔ ایپسٹین کیس سے کوئی تعلق نہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ ایلان مسک ٹرمپ کو نشانہ بنا کر بڑی غلطی کر رہے ہیں، انہوں نے واپسی کا راستہ بند کر دیا۔ ٹرمپ پر تنقید مایوسی کا اظہار ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس۔ روس اور یوکرین جنگ میں شدت، روس کے یوکرین پر ڈرون اور میزائل حملے، 4 افراد ہلاک، 60 زخمی۔ روس نے یوکرین کے مشرقی شہر خارکیو کو میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا۔ شہر کے درجنوں مقامات پر بمباری، 20 رہائشی عمارتوں کو آگ لگ گئی۔ پیوٹن کو مذاکرات سے دلچسپی نہیں، یوکرین کو مکمل تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ امریکہ روسی حملوں سے بچاؤ کے لیے جدید فضائی دفاعی نظام فراہم کرے، یوکرین صدر زیلنسکی۔ چین نے بھارت کو نایاب دھاتوں کی برآمد پر پابندی لگا دی۔ بھارتی آٹو انڈسٹری شدید بحران کا شکار۔ آٹو انڈسٹری میں چین پر انحصار نے بھارت کو بے بس کر دیا۔ بھارت کی الیکٹرک گاڑیوں کی تیاری متاثر، صنعت میں ہلچل۔ ای وی موٹرز کے لیے درکار نایاب میگنیٹس کی سپلائی معطل۔ بھارت کی روایتی گاڑیوں کی پیداوار بھی پابندی سے متاثر۔ بھارتی آٹو انڈسٹری کا شور، حکومت سے فوری مداخلت کا مطالبہ۔ کولمبیا کے صدارتی امیدوار اور اپوزیشن لیڈر میگول اوریبے قاتلانہ حملے میں زخمی، حالت تشویشناک۔ میگول اوریبے کو ایک سیاسی ریلی میں سر میں گولیاں ماری گئی، اسپتال منتقل۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی کولمبیا میں صدارتی امیدوار قاتلانہ حملے کی مذمت، کہا یہ حملہ جمہوریت کے لیے خطرہ ہے، حکومت کو اپنے حکام کے تحفظ کو یقینی بنانا چاہیے۔